Dama dama kormas daman ai, prazlium deep tennaneyam zat, andrim prakash never thotum, gatarotum, ekarmas thap. सुबह खैर, अस्सलाम वालेकुम, आदाब J&K। पहचाना, उम्मीद करते हैं पहचान ही लिया होगा। अल्लाह ताला का लाख लाख करम है कि काफ़ी वक्त के बाद ही सही, लेकिन अल्लाह ताला ने फिर से एक मौका दिया, एक ऐसे वसाइल पैदा किए कि आपसे मुलाकात होने का हमें शर्फ नसीब हुआ। आज भी दिल में यही उम्मीद और लबों पे यही दुआ कि हमारे सभी मुअज़्ज़ज़ व मुहतरम नाज़रीन व सामीन बखैर व आफियत बसेहत व सलामत होंगे, अपना अपने अपनों का बहुत ज़्यादा ख्याल रख रहे होंगे और साथ में अपने गिरदो नवाह का भी। दोस्तों, आज खूबसूरत दिन है। 19 डिग्री सेल्सियस अभी दर्ज हरारत बना हुआ है श्रीनगर का रुदहंत पे जान। और आज आतवार हुंदो माह सितंबर सन 2024 आज कहम तारीख आज बड़ खास दो तो खास अहमियत खामिल तिकाज़ आज खास लुकन हुंद दो। आज उन अशखास का दिन है जो हमारे सबसे पहले दोस्त, सबसे पहले उस्ताद और सबसे पहली और बड़ी दरसगाह हैं, जिनकी गोद में हम पाल पोस के बड़े हुए हैं, खा पी के बड़े हुए हैं, जिन्होंने हमें चलना सिखाया, हमें बोलना सिखाया, तमीज़, तहजीब और तमद्दुन से हमें आशना कराया। और अक्सर ऐसा भी हुआ कि हमारे वालिदैन के गुस्से से या उनकी डांट से हमें महफूज भी रखा। आज ग्रैंड पेरेंट्स का दिन है और आज के दिन की आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। आजकल ये ज़रा बहुत देखा गया है, जो कि बहुत बदकिस्मती की बात है, कि आज न्यूक्लियर फैमिलीज़ का जो कॉन्सेप्ट है बहुत बढ़ गया है और न्यूक्लियर फैमिलीज़ के कॉन्सेप्ट ने ज़रा दूर कर दिया है ये ग्रैंड पेरेंट्स इन बच्चे पान में रूद नुसरत किया। लेकिन हम ज़ाती तजुर्बे के साथ मैं ये बात यकीन के साथ कहना चाहूँगी और ये बिल्कुल मैं यकीन के साथ ये बात शेयर करना चाहूँगी नाजरीन, कि अगर आपने अपने बच्चों को किसी भी वजह से, कोई भी वजूहात क्यों न रही हो, आपने अपने बच्चों को उनके ग्रैंड पेरेंट्स से दूर रखा है, तो यकीन जाने आप उन्हें बहुत बड़ी दरजगाह से और अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नियामत से महरूम रख रहे हैं। अगर आपके पास ग्रैंड पेरेंट्स से, अल्लाह ताला उनको सलामत रखे, आप उनके साथ रह रहे हैं, तो फ़ख्र कीजिए खुद पे, उन पे, और उनका बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, क्योंकि उन्होंने अपने वक्त में हमारा बहुत ख्याल रखा था। अब हमारी बारी, फ़िलहाल बारी तो और भी बहुत सी चीज़ों की है, लेकिन फ़िलहाल अभी आपको याद दिलाते चलें कि मेज़बानी के फ़राइज़ हर बार 2 मेज़बान अंजाम देते हैं और हस्ब रिवायत आज भी आप तक प्रोग्राम जो है 2 मेज़बान पहुँचाएंगे। मैं आपके साथ रहूँगी, आपकी मेज़बान। मेरा नाम नाज़िमा है और मेरे साथ आज मेरा साथ निभाएंगे मेरे साथी मेज़बान, मेरे अजीज दोस्त अशफाक हाफसी। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं अशफाक? अल्लाह का करम है, बिल्कुल अच्छे से हैं। और नाजरीन आप लोगों को भी अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, आदाब। और काफ़ी अरसे के बाद हमारे नाजरीन से हमारी मुलाकात हो रही है और आपके साथ जो है फिर से एक दफ़ा ये सोफ़ा शेयर कर रहे हैं और यहाँ पर हम लोग जो है इस प्रोग्राम को मुनक़द करें। उम्मीद यही, दुआ यही कि हर सुबह की तरह हमारे नाजरीन खुश खुर्रम हो और सेहतयाब हो और हमारे इस प्रोग्राम को सुबह सुबह अपनी चाय की चुस्कियों के साथ मज़े ले रहे हो। जो जिस तरीके से आपने बात की कि आज उन का दिन है, आज हम बात कर रहे हैं कि आज उन अशखास का दिन है जिनका हमारी ज़िंदगी में काफ़ी ज़्यादा रोल रहा है। ये छुन एक इंसानस की, एक शख्स की, बल्कि मेरे ख्याल से मुझे लगता है कि सिरसी यथ आलमसी वर्ल्डसी मज बिल्कुल बिलखुसूस मनाने अत मुकर्रर दोह मनाने की नाजरीन बनता है कि इसकी कोई मुकर्रर डेट नहीं है, होनी भी नहीं चाहिए। हाँ, इसकी कोई मुकर्रर डेट है ही नहीं, क्योंकि उन अशखास का दिन है, उनकी जो इज्जत है वो बिल्कुल काफ़ी ज़्यादा मानी जाती है। और मैं तो अपने बचपन की जो मेमोरीज है, मैंने ज़्यादातर अपने जो ग्रैंड वालिदीन है काफ़ी उनके साथ ही बिताई है। और मैं अपने मेरे दादा जान जो है वो 5 साल पहले रहलत कर गए और मैं उनकी मग़फ़िरत की दुआ करता हूँ। आप नाजरीन से भी रिक्वेस्ट करता हूँ, गुजारिश करता हूँ कि आप भी उनके लिए दुआ करें। और दादी तो हमारी अभी हयात हैं और काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट करती है अल्हम्दुलिल्लाह। अभी भी मतलब जब भी कहीं कभी भी, ये तो वालिदैन के साथ तो रहता है, पापा तो अक्सर एडवाइस करते हैं, डांट पड़ती है मामा की तरफ से, तो लेकिन वो गोद जहाँ पर हम महफूज एक सेफ्टी जहाँ पर वो मिलती है ना, वो वही दादी होती है। बिल्कुल अशफाक, आप चूंकि ज़ाती तजुर्बा शेयर कर रहे हैं, अगर ज़ाती तरपानी कात करें, अगर मैं पानी तारीख मुतल्लिक जो कश्मीर की हमारी तारीख रही है, अगर मैं थोड़ा बहुत क्या मालूम छू, ये सिर्फ और सिर्फ मेरे ग्रैंड पेरेंट्स की बदौलत, क्योंकि ये
سو وقت سون وقت شامس تم وز پاور تیوتا آسان کی اتی آسان کیا لائٹ دزان گیس یا پھر شامہ آسان سانہ وقت تو شامس ساری بیوان جن کہانی بوزان یا پھر ست تاریخ بوزان یہ نالے مار ات آب پکان اتس مر آسان ات کیا کت کنت سپدو یہ ڈیولپ. تو یہ ساری جو تاریخ ہے ہم نے ان سے سیکھی ہے. تب جا کے ہم نے ابھی ذکر کیا کہ سب سے بڑی درسگاہ جو ہے یا پھر زٹن سے کت کن کلام کروں وتھن کت کن بہن کت کن یہ سارا کچھ الحمدللہ گرینڈ پیرنٹس کی ہی بدولت ہے. بہت بدقسمت ہوتے ہیں وہ لوگ جن کے گرینڈ پیرنٹس نہیں یا پھر جن کے ہیں لیکن ان کو دور رکھا جا رہا ہے, ان کی قدر نہیں ہے, ان کی قدر نہیں ہے. بالکل. اور بہت سے جو ہمارے ایسے ہی حضرات ہیں جن کا جو کام ہے, جو نیک کام ہے, وہی نیک کام ان کی پہچان بنتا ہے. ان کے جانے کے بعد بھی, جیسے آپ نے دادا جی کا ذکر کیا, ان کے جانے کے بعد بھی ان کا جو کام ہے ان کے لیے سال ثواب بنتا ہے اور ان کا اسی سے نام بنتا ہے. اور میں بات کرنا چاہوں گی آج ایک بہت قداور قلمکار, ادیب, شاعر, مصنف, محقق, ساہتیہ اکیڈمی ایوارڈ ونر اور ساتھ میں ہمارے فارمر سیکریٹری رہے ہیں جموں اینڈ کشمیر اکیڈمی آف آرٹ کلچر اینڈ لینگویجز, مرحوم ڈاکٹر عزیز حاجنی صاحب کا دن بھی ہے آج تہد وہر وود. تو اللہ تعالیٰ کرو یہ منگ زِ پنہ رحمت ست ولنک نکھ یس تہذ ابدی آرام گاہ تک کنک پور نور. تو اللہ تعالیٰ کرو یہ منگ کہ جنتس مز دینک اعلیٰ مقام. ان کا جو کنٹریبیوشن ہے, ان کی جو زندگی ہے, اس حوالے سے ایک تقریب آج منعقد ہو رہی ہے ٹیگور ہال میں ابھی 10 بجے. انشاءاللہ تعالیٰ ہم بھی وہیں پہ ہوں گے, آپ سے وہیں پہ ملاقات ہوگی اور آپ کی تشریف آوری کی بھی ہم منتظر ہوں گے. جی اشفاق. جی, اور تھوڑا بہت میں ناظرین کو اب بتاتا ہوں آگے کہ یہ جو گرینڈ پیرنٹس ڈے ہے یہ بیسکلی کانسیپٹ کہاں سے شروع ہوا تھا. 1969 میں جیمی کارٹر ایک پریزیڈنٹ تھے یو ایس کے, تو ان کو ایک لیٹر ملی تھی کہ کچھ ایسا دن منایا جائے. تو اس کے بعد سے شروع ہوا. تب انہوں نے اس کو ایز اے نیشنل ہالیڈے وہاں پہ کیا تھا, لیکن پھر یہ جا کے عالمی طور پہ بڑھتا گیا. اس کی ہسٹری اسی حساب سے رہی ہے. لیکن پھر جب اس کو سوچا گیا کہ کون سا دن منائیں گے, تو الگ الگ ممالک نے اپنے الگ الگ تجاویز دیے. جیسے یو کے نے کہا کہ ہم اس کو کیا کریں گے کہ جو سپٹمبر کا پہلا سنڈے ہوگا لیکن آفٹر لیبر ڈے, تو تب منائیں گے. اس طریقے سے ہاں بنگلہ دیش میں اس طریقے سے الگ الگ ممالک میں اس کو لیا گیا. اور کافی زیادہ جو ہے اس پہ یہ زور دیا گیا کہ وہ اشخاص جن کے پاس گرینڈ پیرنٹس ہے وہ ان کا خیال رکھیں, اور جن کے پاس نہیں ہے وہ ایٹ لیسٹ اس چیز کو محسوس کرنے کے لیے انہیں چاہیے کہ وہ اڈاپٹ کریں. بالکل ٹھیک. اور ہاں بالکل اس نعمت کا جو ہے اس پہ زور دیا گیا. یہ پہ میں تہذ کت پہ ضمن یہ کت یاد کہ یل برہ وقت آسان بہت اکثر یہ کت کران کہ تمہ وز شر آسان واریاہ 10 تہ کاہ تہ شر آسان, غربت روزگار اس نہ تیوتا, غریبی اس. تو تمہ وز اس مول موج آسان یہ یمن کہان شرین بڑ محبت سان پالان, یت کنیت تو ممکن اس گژھان یمن اس کانٛہہ کمی محسوس تھاوان. مگر وقت ووت تہ کہ یمن کہان شرین گوبیو پتہ اخ مول موج, اور وہی آج ہمارے گرینڈ پیرنٹس. خیر یہ موضوع بہت وسیع ہے, اس پہ اگر بات کرنے لگے ہم تو پورا شو چلا جائے گا. تو میں درخواست کروں گی اشفاق سے کہ موسم اور ٹریفک کی جانکاری ہم تک بالکل میں اپنے ناظرین کو بتاتا چلوں کہ آپ لوگوں کو انتظار رہتا ہے کہ آج موسم کے تیور کیسے رہیں گے اور ٹریفک کا جو حال چال وہ کیسا رہے گا. موسم کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں کہ جو آپ نے صبح ہی دیکھا کہ ہلکی بارش سری نگر میں دیکھنے کو ملی, جو کہ پورے دن میں الگ الگ علاقوں میں دیکھنے کو ملے گی. اور سری نگر کا جو زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت ہے وہ 28 ڈگری سیلسیس تک جا سکتا ہے, کم سے کم 18 ڈگری سیلسیس تک رہنے کی امید ہے. اور جموں کی بات کریں تو جموں میں بھی آج ہلکی بارشیں رہنے کا امکان ہے, اور زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 21 ڈگری سیلسیس تک جا سکتا ہے, اور کم سے کم 22 ڈگری سیلسیس تک جا سکتا ہے. ٹریفک کے حوالے سے آپ کو آگاہ کریں, آپ کو بتاتے چلیں کہ سری نگر جموں ہائی وے جو ہے اس پر چھوٹی گاڑیوں کو دونوں اطراف سے چلنے کی اجازت ہے, وہیں بڑی گاڑیوں کو جموں سے سری نگر آنے کی اجازت ملی ہے. شرط یہ ہے کہ انہیں 7 بجے سے پہلے نگروٹا کراس کرنا ہوگا, اور 12 بجے تک گاڑیوں کو چھوڑا جائے گا. 12 بجے کے بعد بالکل بھی اجازت نہیں ملے گی. بات سری نگر گمری روڈ کی کریں تو LMV اور HMV وہاں پہ بہت سائڈ چل رہی ہیں اور ان کو اجازت ملی ہے چلنے کی. مغل روڈ کی بات کریں تو وہاں پر چھوٹی گاڑیوں کو دونوں اطراف سے چلنے کی اجازت ہے, وہیں بڑی گاڑیوں کو شوپیاں سے پہنچ جانے کی اجازت ملی ہے. مزید تفصیلات کے لیے آپ دیے گئے اسکرین پر جو ٹریفک کنٹرول روم کے نمبرات
मालूमात है इनसे जो प्रेजेंट सिचुएशन है वो हासिल कर सकते हैं। जी बहुत शुक्रिया अशफाक इन अपडेट्स के लिए, और नाज़रीन आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आप जो मोहब्बत हमें देते हैं, उस लोअल मोहब्बत या प्रोग्रामस दिवान उस लोअल तो मोहब्बत उस इज्जत अस दिवान, और जो आपके कमेंट्स है, जो आपकी आरा तजवीज़ है, वो बराबर हम तक पहुँचते रहे हैं और पहुँच रहे हैं अभी भी, और इंशाल्लाह ताला आगे भी पहुँचेंगी हम उम्मीद रखते हैं। और बिलखसूस आज के दिन आपकी जो फरमाइशें होंगी वो भी हम तक पहुँचेंगी, और हम कोशिश करेंगे शामिल प्रोग्राम हम उन्हें ज़रूर करें। इशारा आप हमारा समझ गए, आज फरमाइशों का दिन है, आज इतवार का दिन है, फंडे हम इसको कहते हैं, और फंडे के दिन हम एक फनकार को बुलाते हैं, गुलकार को बुलाते हैं, जिनसे हम बहुत कुछ सुनते हैं, बहुत प्यारे प्यारे नगमे सुनते हैं। आज भी इंतखाब है एक ख़ास शख्सियत का, यम पच आज साल अनमुच यमन चुनाव गुलजार अहमद गनाई साहब, तो यहुंद साथ निभावान बशीर अहमद भट्ट साहब, और इनकी जो तारीफ और तारुफ है वो हम इन्हीं से सुनेंगे इनकी आवाज़ में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तुम सठा सठा इस्तकबाल। शुक्रिया। वन तवज अस गोड पानस मुतल्लिक तु छु ठीक पे शुक्र है अल्लाह ताला। यनस मजमा गई का तकलीफ नाज कहीं नाज गता चलो सजाए बड़ लोलसान है। चलो तुम इस्तकबाल। तो आगाज़स मज अगर का कलाम इस बोस हो स्टार्ट से क्या नाते कलाम अगर रोइसा सो रोइसा ज़्यादा बेहतर, तम पत करो इंशाल्लाह तहत बातचीत सिलसिला इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाह करें। बिस्मिल्लाह। पाई बड़ो साई करजम आय लगनई म्योनिए, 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 गर अस्तम शर्म नेरम करहाब दीदार चो, गर अस्तम शर्म नेरम करहाब दीदार चो, सरफिदा पा दन करई पान नाव लेखी जम तक म्योनिए, पाई बड़ो साई करजम आय लगनई म्योनिए, सरफिदा पा दन करई पान नाव लेखी जम म्योनिए, पाई बड़ो साई करजम आय लगनई म्योनिए, अश्क दरिया वन डियत न्यूस बुत आमो आवलोनिए, अश्क दरिया वन डियत न्यूस बुत आमा आवलोनिए, वन तुम आरी तनई प्यों पर तो चोनिए, मार मटो साई करजम आय लगनई म्योनिए, मार मटो आरी तनई नाई तार छुमना चोनिए, पाई बड़ो साई करजम आय लगनई म्योनिए, माय वजथस साय रुद हम पाय लगी नई म्योनिए, पाई बड़ो साई करजम आय लगनई म्योनिए, दुए
दूर ताबाल नूर चोने लगमुत चुम जून ग्रहोनिए दूर ताबाल नूर चोने लगमुत चुम जून ग्रहोनिए वन कसब हाल दिल की त्योमो पर तब चुनिए पाई बड़ो साई करजम आय लगनाई म्योनिए वन कसीब हाल दिल की त्योम पर तब चुनिए पाई बड़ो साई करजम आय लगनाई म्योनिए पाई बड़ो साई करजम आय लगनाई म्योनिए आय लगनाई म्योनिए सुबह सुबह बड़ मज़ आव नात कलाम बोजित सुबह सुबह तो नाजरीन पन वनो कि आज यम साल मेहमान अनमित यमन नाव गुलजार अहमद गनाई साहब यम जन फोक सिंगर तो यमन सत गड्डा प्लेयर्स पे बेत बशीर अहमद भट्ट साहब तो प्रोग्राम थो जारी यह पकनो ब्रोह पे जिम्मेदारी बनान कि गोड निमो वक्फ पत अम वक्फ पत करनो बे मुलाकात वली वुचो विचतो महरिन सन क्या शूबान UR ज्वेलर्स शूब लागान UR ज्वेलर्स ये हॉलमार्क सन ब्रांडेड ज्वेलरी लेटेस्ट डिजाइन अलावा गारंटेड बेस्ट कीमतस पे दस्तयाब छे तशरीफ अनियो UR ज्वेलर्स शाही खास रोड कदल शराब कदल श्रीनगर नाजरीन तुहस प्रोग्राम मज बे एक फिर खुशावे तुछ वुचान प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK तो बे एक फिर पाओ तत सतस आज यम मेहमान साल अनमित तुहस आथवार खुशहाल बनाने खतर तिम फोक सिंगर तो तिम यम जन वनकस बे ब्रोह यमन नाव गुलजार अहमद गनाई साहब तो यमन सत गड्डा प्लेयर यम बशीर अहमद भट्ट साहब मेनिम साथी से नाजमा दीदी तुम शुरुआत कि तुम पूछो यमन कि जिंदगी हज शुरुआत कत पे बिल्कुल सवाल यमो प्रुसमुत पानस मुतलिक वन कैसा अच्छा रोजान शेर हमदान सोन इलाक बोड़ इलाक जन वनकस इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्टस मज सठा बोड़ इलाक अति रोजान हज जन अतिक लोग ज्यादा यथ फनस कुन ज्यादा शौकीन तो कदर तन ज्यादा हज तो खास कर तिमन तन जन तिम लुक तिहुंद साथ ज्यादा अहन तिम यथ कुन ज्यादा हज कर मतलब ये पानस मुतलिक वन तुम सीर हमदान रोजान तुम बिल्कुल ठीक गरस मज क्या माहौल गरस मज कुस कुस पर्नुक लेखनुक क्या मामल रूद अच्छा गरस मज मे बच्चे लड़के जहाज बे गरी तो तिमन मे नेतर हज कोर्मुत इंशाल्लाह तिमन बच्चे त्रे लकटन कोर्मुत तो लोल पान मे परिवार खास कर यथ ज्यादा साथ हज दिवान बड़ा असल पॉइंट तो खास कर परिवार योत न तथस मेन हमसाय या मोन गाम या गाम नबर त इंशाअल्लाह रहमान तो यथा जबरदस्त तत वसत दिवान अहन वसत दिवान तो सोन परिवार ग्रीस तबकस माशाअल्लाह अहन इंशाअल्लाह बागात तह कम ज्यादा अल्लाह ताला हन सोजमुत परवरदिगारस कुन शुक्र तो अथ कुन करन तो बे यथ कुन दिवन थोड़ा लकुट मुकुट कलाकार गई लगभग ये 30 वरी ओसमुत यह जन सोन परिवार जन पित्रात वन चच बाब ये कुन यह ब्रोटे लॉक बे मे ब्या बरदर तथस पफ्तुर बोय गुलाम मोहद्दीन साहब सह कुन कर तो यह थोड़ा उकुन उकुन तोर्मुत बे सोन परिवार गर अत ज्यादा ये फकीरी लाइक ज्यादा वाबस्ता ब्रो पे इंशाअल्लाह वन तो तुम फरमो पाने कि तुम थोड़ा बहुत माहौल अत रूदमुत रोजम बिल्कुल बिल्कुल यह पानस
گو تو شوق تہ بہ کیاز کر یہ کنٹینیو کہ تہ کیاز بدلان یہ شوق کٲنٛسہِ چھُ گژھان ذہنس منٛز کہ بہٕ رٹا یہے پنُن شوق کِنہٕ بہٕ رٹہٕ کانٛہہ بدل شوق کِنہٕ تۄہہِ اوس ذہنی امہِ خٲطرٕ تیار کہِ نہ مےٚ چھُنہٕ شوقٕے یوت کِہیٖنۍ بلکہِ بہٕ پکنہٕ یہے فیٖلڈ برونٛہہ کُن بہٕ پکہٕ أتھۍ منٛز برونٛہہ. أسۍ حظ ٲسۍ گامس منٛز حظ چھِ زیادٕ کران یۄس زن یہِ ٹیبسٹری چھِ آسان یہِ حظ یہِ فِت کٲم حظ. پتہٕ حظ أسۍ تہِ آسان یہِ ہسا یہِ اتھ ژاٹ حال ٲسۍ أسۍ ونان ژاٹ حالن منٛز ٲسۍ حظ آسان تہٕ پتہٕ ٲسۍ أسۍ کران کٲم أسۍ حظ ٲسۍ أتھی تُلان بٲتھانہ تہٕ اَتہِ آسہٕ یِم کورِ تیٚلہِ اوس دِل تہِ صاف انشاء اللہ رحمان تہٕ یِم کورِ تہِ آسہٕ رٹان یِم لڑکہٕ ٲسۍ یِم تہِ ٲسۍ رٹان تہٕ مےٚ ٲسۍ دپان ژٕ ون حظ کینٛہہ کلامہ تہٕ بہٕ حظ اوسُس کلامہ مگر اتہِ حظ اوس یہِ سٲلِم پٔرِوار رٹان حظ. پتہٕ حظ گوٚو اُکُن تہٕ اتہِ حظ کوٚرُکھ مےٚ پتہٕ دوٚپُکھ نہ حظ تُہۍ کٔرِو حظ کٲم تُہۍ أنِو باجہِ تُہۍ بنٲیِو جماعت کینٛہہ. سٹاٹ حظ گوٚو اتی پٮ۪ٹھ توٚتام چھنہٕ مےٚ پتہ مٲنٛزِ رٲژ کیٛاہ گٔے توٚتام چھنہٕ مےٚ پتہ تہٕ بہٕ حظ اوسُس واریاہ میٖٹھ آواز ٲس مےٚ شُکُر پروردِگارس کُن تہٕ اتی پٮ۪ٹھ گوٚو مطلب ہمسایو کوٚر پتہٕ مےٚ یتھ پٮ۪ٹھ حظ زور یِمو پنٕنۍ یار دوس ٲسۍ یِمن نہ حظ ژٕ کر حظ اتھ کُن یوٚتامتھ اکُن زیر گٔے. سٹاٹس حظ چھُ مےٚ مٲنٛزِ رات گیٚومٕژ اتی سیر ہمدانے مگر یہِ تہِ ٲسٕم نہٕ پتہ یہِ مٲنٛزِ رات گیٚوٕنۍ کِتھ کٔٹھۍ چھِ تیٚلہِ آسہٕ نہٕ یہِ مایکہٕ سسٹم تہِ کِہینۍ تہٕ سٹاٹس کوٚر مےٚ اتی تہٕ شُکُر پروردِگارِ عالمیٖنس کُن اتہِ اوس لول تہِ ہنا تہٕ گۄڈٕنیتھٕے چھِ مےٚ اتہِ پوشہٕ مال حظ نٲلۍ گٔمٕژ پروردِگارس کُن شُکُر تہٕ تتہِ پٮ۪ٹھ یتھ دمس تام شُکُر پروردِگارس کُن عزت چھُ ہُرنٕے ییٚمہِ کہِ دۄہ خٲر تُہنٛدِ وسادت ماشاء اللہ انشاء اللہ ماشاء اللہ سٹھا رُت. میرے خیال سے ناظمہ دیدی پہلے کچھ سننا چاہیں گے جی تو یتن یژھو أسۍ فرمٲیش اکھ یتن پننٮ۪ن ناظریٖنن تام بالکل بالکل یم چھِ اَسہِ عرفان خضر صٲب یم چھِ دپان کہِ میٲنۍ فرمٲیش چھےٚ شمس فقیٖر صٲبُن کانٛہہ تہِ کلام تُہنٛز فرمٲیش چھِ گۄڈنِچ فرمٲیش تہٕ اَسہِ کر یہِ شاملہِ پروگرام ہیٚکیٛاہ مُمکِن سپدِتھ. جی بسم اللہ. مرنئی بروٹھی مر درویشو سر کر سا پننی پان مرنئی بروٹھی مر درویشو سر کر سا پننی پان موتنی مانے وار وار سر تو سر کرج پننی پان مرنئی بروٹھی مر درویشو سر کر سا پننی پان موتنی مانے وار وار سر تو سر کرج پننی پال مرنئی بروٹھی مر درویشو سر کر سا پننی پال. کی گئی وقف کی روی بے خبر کینژن چھُنہٕ ونے یِوان کی گئی وقف کی روی بے خبر کینژن چھُنہٕ ونے یِوان کینژن چھُ اورے مژراوان بار سر کر سا پننی پان مرنئی بروٹھی مر درویشو سر کر سا پننی پان کینژن چھُ اورے مژراوان بار سر کرج پننی پان مرنئی بروٹھی مر درویشو سر کر سا پننی پان. زون یار زون زن أچھن ہُنٛد گاشر نون یار بوز آسان زون یار زن زن أچھن ہُنٛد گاشر نون یار بوز آسان دانہ تہٕ نادان ژوٗمو گُزر سر کرج پننی پان مرنئی بروٹھی مر درویشو سر کر سا پننی پان دانہ تہٕ نادان ژوٗمو گُزر سر کرج پننی پان مرنئی بروٹھی مر درویشو سر کر سا پننی پان. زِنٛدٕ موٗدۍ عاشق پیٖریا سرور سیٖرس سپدے یکزان زِنٛدٕ موٗدۍ عاشق پیٖریا سرور سیٖرس سپدے یکزان بے پیر انسان بتر ازوا گوکھر سر کر سا پننی پان مرنئی بروٹھی مر درویشو سر کر سا پننی پان
بے پیر انسان بتر از و گوکھر سر کرج پنوی پان مرنے بروٹی مرداری ویشو سر کر سا پنوی ینائی آشکل اشکن تبر تن چی تم دو للوان ینائی آشکل اشکن تبر تن چی تم دو للوان شمش مت آفتاب ام نش اکثر سر کر سا پنوی پان مرنے بروٹی مرداری ویشو سر کر سا پنوی پان شمش صوب آفتاب ام نش اکثر سر کر سا پنوی پان مرنے بروٹی مرداری ویشو سر کر سا پنوی پان سر کر سا پنوی پان سٹھا رت سٹھا جان خوبصورت آواز مز واتنو تہ اس تام سٹھا شکریہ. اور اشفاق میں کیا سوچ رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ کۭژاہ نوازش اس پہ کرمس پنن شمس فقیر صاحب چھ پنہ کشیر ہند اور آپ دیکھیے کس لیول کے ہے وہ جس یمو کلام بوزنو یت مز یم پنہ پان کت کران کہ پنس پانس واتو اتھ سام کرو سر. مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ ایک قول ہے ان کا, اس میں خوب یہی فرماتے ہیں وہ کہ آپ کے اندر پوری دنیا بسی ہے, بس اپنے آپ کو پہچاننے کی ضرورت ہے, دنیا پا جاؤ گے. پہلے خود کو ہی کھوجنا ہے نا. علامہ اقبال نے رحمۃ اللہ علیہ نے بھی تو خود ہی پر ہی جو ہے زور دیا تھا, پہلے خود کو کھوجے پھر آپ. ہاں بالکل. تو پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں, پروگرام کا سلسلہ جو جاری رہے گا. ہم اپنے ناظرین کو یاد دلاتے چلیں کہ آج سنڈے ہے اور کوشش یہی رہتی ہے کہ آپ سنڈے کے دن اور زیادہ آپ فنڈے اس کو بنائیں, خوشی آپ کو رہیں. اس پروگرام میں جو اور زیادہ مزے آنے والا ہے, مہمان سے جو بات چیت ہے وہ آگے بڑھاتے ہیں. تہ پرسوز کہ اوتان رود سفر اس ونو یہ ژاٹ حالس دوران گئی تے اوکن لائٹ ان پوت گو لکن اٹریکٹ کہ یہ آواز بہترین اوتان اس کانسیپٹ کہین کہ بنیر نیبر پتہ کوت پکنے تو ان فنن یہ سفر کوت رود ات پہ کوت ووت اللہ تعالیٰ کن شکر حض ات پہ اس سفر رود یہ ونتو تو اس وستار سفر حض رود کہ ونکس لگ بھگ کھانا دہ سہ ریتس مز آسہ سہ کھانا دہ یل زن بہ گھر چھس بہت حض آسان. شکر پروردگارن ونکس حض چھس بہ یوتھس بہ حض آز تہ یہ سا یہ تہندِ دے خیر حض پروگرام پٮ۪ٹھے ووتھس بہ یوتھس حض. تہٕ پیار محبت چھ کران لُکھ, یتھ منٛز چھُ عزت تہِ انشاء اللہ الرحمان. پٮ۪ٹھٕ چھُ یتھ فنس اکھ چیٖز صفت اللہ تعالیٰ ہن تھوٚمُت, سٲنۍ موج بیٚنہِ کوٗر چھِ آسان خاص کر ٹینٹن منٛز چھِ أسۍ مٲنٛزِ راتھ تہِ گٮ۪وان حظ. یتھ فنس چھُ پروردگارن اکھ صفت سُہ تھوٚمُت کہ اگر مےٚ چھُ باسان اگر ہاٹہٕ دود کٲنٛسہِ آسہِ یہِ ہاٹہٕ دود ژلہِ ییٚمہِ فنہٕ سۭتۍ انشاء اللہ الرحمان. اتھ حظ چھِ کانٛہہ موج بیٚنہِ سۄ حظ چھِ اگر کانٛہہ دُکھی بٲژ چھُ گژھان أمِس چھُ اثر گژھان اتھ اندر حض اتھ دِلہِ جگرس, یہِ حظ چھِ أمِس حظ چھِ کرٛٮ۪کہٕ ژلان نیٖرِتھ. مگر یہِ چھُ یُس یہِ فن چھُ یہِ چھُ أمِس یُس یہِ أنٛدرِم چھُ آسان أمِس کینٛہہ تامتھ دٔلیٖل, یہِ چھنہٕ ہٮ۪کان یہِ کٲنٛسہِ بٲیِتھ. مگر یہِ فن چھُنہٕ أمِس یہِ زٲرٕ تھاوان کینٛہہ, یہِ چھُ أمِس کڑان یہِ واپس, یہِ حظ چھُ امہِ سۭتۍ ہلکہٕ تہِ گژھان. أمۍ سُنٛد یہِ بوس چھُ یُس یہِ دِل چھُ یہِ چھُ ہلکہٕ گژھان. اہن حظ بالکل. گوٚو یہِ چھُ روزان اتھس فری, یہِ چھُ روزان فرینک اتھس. تہٕ یہِ چھُ سُہ فن یُس فن نہٕ کٲشِر پٲٹھۍ کٲنٛسہِ چھُ دپان اور اندر مہ تھٲیِو تُہۍ کینٛہہ کھٔٹی ؤٹی, یہِ کٔڑِو نٮ۪بر. یہِ فن چھُ واتناوان, مےٚ نہ حظ اوس یہِ وۄمیدٕے ییٚمہِ فنن کوٚت کوٚت واتنووُس بہٕ تہٕ کیٛاہ وٕچھنوونس رُتُے رُت انشاء اللہ الرحمان. سُہ نہ حظ چھُ انشاء اللہ الرحمان یتھ چھِ سٲری سرخم کٔرِتھ بفضلِ خۄدا. تہٕ بہٕ چھُس ونکیٚس شُکُر گُزار, بہٕ چھُس شُکُر پران پروردگارِ عالمیٖنس کُن کہ مےٚ چھا کوٚرمُت تھوڑا رۄپیہِ منٛز اوٚڑ پونٛسہٕ یتھ کُن تہٕ بہٕ حظ چھُس ونکیٚس اکھ خۄش قٕسمت. سٹھا جان تو سٹھا رُت. کتھ باتھِ ہُنٛد یہِ سلسلہٕ روزِ جٲری, واریاہ چھُ اَسہِ بوزُن تہِ انشاء اللہ تعالیٰ, واریاہ فرمٲیشہِ تہِ چھِ آمژٕ, مگر یہِ چھُنہ صلاح ییٚتٮ۪ن وٕچھو أسۍ لۄکُٹ مۄکُٹ اکھ وقفے کے اس پار ہم پھر سے حاضر ہوں گے. آپ کہیں جائیے گا نہیں, بنے رہیے گا ہمارے ساتھ. ہال مارک جیولری کی واحد جیولری دکان یو آر جیولرز. ہال مارک برانڈیڈ جیولری, عمدہ ڈیزائننگ اور گارنٹیڈ بیسٹ پرائز. تو یاد رکھیے یو آر جیولرز, شہری خاص نالما روڈ, قاضی قدل, سراف قدل, سری نگر. ملک کا نامور IVF سینٹر وردان,
अमृतसर जालंधर में सैकड़ों बे औलाद जोड़ों के घरों में औलाद की खुशी का चिराग जलाने के बाद अब पिछले 2 सालों से वादी कश्मीर में हजारों बे औलाद जोड़ों को वरदान के डायरेक्टर डॉक्टर वरीश और उनकी टीम की निगरानी में औलाद की खुशी मैसर हुई है। वरदान IVF क्लिनिक पिछले 20 सालों से जलंधर में काम कर रहा है। उसके बाद एक सेंटर अब जो श्रीनगर में खोला है, उसमें तकरीबन 300 से ज्यादा ऐसे कपल्स जिनको औलाद नहीं थी अपना रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं, जिनकी शादी को 10 15 साल हो गए थे, उनके घर में औलाद नहीं थी, वरदान से उन्होंने अपना इलाज कराया, आज उनके घर में खुशियां हैं। यहाँ पे हर फैसिलिटीज और डॉक्टर साहब की ईमानदारी, रहमदिली और स्टाफ की होशियारी जो है ये एक मिसाल है। अल्लाह का शुक्र करती हूँ, डॉक्टर साहब ने मुझे इलाज करके बच्चा रुपया अभी मुझे बहुत खुश हुआ है और तमाम स्टाफ डॉक्टर वालों को भी शुक्रिया अदा करती हूँ जो सालों से औलाद की खुशी के लिए तरसते थे। अगर आप भी इस रहमत से महरूम हैं तो तशरीफ लाइए वरदान IVF सेंटर मगर मलबाग श्रीनगर। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814021991। तो उस प्रोग्राम में भी एक फिर खुश है नाजरीन, आपका प्रोग्राम में फिर से एक दफ़ा इस्तकबाल। आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K और इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए हस्ब दस्तूर आज इस प्रोग्राम में वक्फे के इस बार हम लोग अखबारात की सुर्खियां हासिल शामिल करेंगे, जिसका आपको हर रोज इंतजार रहता है। और मेरे पास पहला अखबार है उर्दू रोजनामा है। इसकी पहली सुर्खी है, दिन में तेज धूप के बाद वादी के कई हिस्सों में तेज आंधी चली, मौसम की अचानक करवट बदलने से मकानों की छत उड़ गई, बिजली गुल हो गई। जी मेरे पास उर्दू रोजनामा इस पे ये खबर शाया हुई है, आर्जी मुलाजमीन का मसला सुलझाया जाएगा क्योंकि उनका मुतालबा जायज है, काबिलियत की बुनियाद पर नौकरियां फराहम की जाएंगी। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा का वाशिगाफ ऐलान, कहा नौकरियों की खरीदो फरोख्त का जमाना गया, नौजवान का मेरिट जाया नहीं होने दिया जाएगा। जी मेरे पास एक और उर्दू रोजनामा है, इससे मैं एक सुर्खी लेना चाहूंगा। वादी के बेशतर इलाकों में बिलउमूम शहर श्रीनगर में बिलखुसूस राशन गार्ड खाली, सारिफिन को चावल आटा बाजार से खरीदने पर मजबूर होना पड़ रहा है, हुकाम खामोश। जी LG सिन्हा की तरफ से ये खबर आई है, सेव्ड ₹400 करोड़ स्पेंट ऑन दरबार मूव एनुअली, LG सिन्हा, नॉट ए सिंगल पेनी ऑफ जम्मू एंड कश्मीर ट्रेजरी इज फॉर मनोज सिन्हा एंड हिज फैमिली LG। जी मेरे पास एक और उर्दू रोजनामा है, इससे एक और सुर्खी है, 500 बिस्तरों का चिल्ड्रन अस्पताल बिमना, आइंदा हफ्ते से इलाज मुआवजा का काम शुरू होगा। जी हाँ, ये चिल्ड्रंस हॉस्पिटल है जो 500 बिस्तरों पे मुश्तमिल है, नया है और इसी हफ्ते से उस पे जो है काम शुरू होगा और वो अस्पताल चालू होगा। बिल्कुल, बहुत राहत मिलेगी आवाम को इससे। और मेरे पास अंग्रेजी रोजनामा और एक इससे ये खबर, सिविल सोसाइटी हेल्स अ डिसीजन ऑफ प्रोवाइडिंग पावर एमनेस्टी टू डोमेस्टिक कंज्यूमर्स, रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ बिजनेस ट्रेड फेडरेशंस कॉल ऑन नीतीश्वर कुमार, डिमांड एक्सटेंशन ऑफ एमनेस्टी स्कीम टू इंडस्ट्रियल कमर्शियल सेक्टर। जी मेरे पास एक अंग्रेजी रोजनामा है, इससे खबर लेना चाहेंगे, 8 years later फ्लड हिट हाउसेस रेंडरिंग मेनी रूफलेस इन कश्मीर। ये रिसेंटली कई इलाकों में देखने को मिला था। जी वी द पीपल उन्वान के तहत ये बात सामने आई है। ऑल डेवलपमेंट्स मेक माइस टूरिज्म, यानी कि मीटिंग्स, इंसेंटिव्स, कॉन्फ्रेंसेस एंड एग्जीबिशंस टूरिज्म क्वाइट अट्रैक्टिव, सो इट विल बी ब्लेसिंग विद when there is slump in levels of tourism due to varied factors in कश्मीर। ये थी अखबारात की सुर्खियां जो हमने आप तक पहुंचाई। हमारे साथ आज स्टूडियो की जीनत बढ़ा रहे हैं गुलजार अहमद गनाई साहब, जो कि एक फोक सिंगर हैं, और इनका साथ निभा रहे हैं बशीर अहमद भट्ट साहब। गुलजार साहब विंकन क्या बोल नहीं हो नाम सब बिस्मिल्लाह। Ate kasman yar dod masgo macha Uri chumlalim nar sabri Kasman yashk dod masgo macha Uri chumlalim nar sabri Uri chumlalim nar sabri Uri chumlalim nar sabri या जान शीरीन या दर्द शीरीन या जान शीरीन या दर्द शीरीन या
جان شیر نت درد شیر یا جان شیر نت درد شیر فرحت کو ہم یاد سگری موری چملال یاد سگری فرحت کو ہم یاد سگری موری چملال کسونے یار دور مسگو میں چاہیے موری چملال یاد سگری بچہان پھلت بل مارچ سکارتا بچہان پھلت بل مارچ سکارتا بچہان پھلت بل مارچ سکارتا مارچ سکارتا مارچ سکارتا الفات زلوشا مارچ صدری موری چملال مارچ صدری الفات زلوشا مارچ صدری موری چملال کسونے یار دور مسگو میں چاہیے موری چملال یار صدری کسونے عشق دور مسگو میں چاہیے موری چملال یار صدری بال وسالس ناو شکار کرنے بال وسالس ناو شکار کرنے بال وسالس ناو شکار کرنے ناو شکار کرنے ناو شکار کرنے گل وشت کیا موجدار صدری موری چملال یار صدری گل وشت کیا موجدار صدری موری چملال یار صدری کسونے یار دور مسگو میں چاہیے موری چملال یار صدری کسونے عشق دور مسگو میں چاہیے موری چملال یار صدری گڑتار حضرت بل کر دیدار گڑتار حضرت بل کر دیدار گڑتار حضرت بل کر دیدار کر دیدار سارنے ہون چھ سردار صدری موری چملال سارنے ہون چھ سردار صدری موری چملال یار صدری کسونے یار دور مسگو میں چاہیے موری چملال یار صدری کوکل مستس ظالموں کے پارس کوکل مستس ظالموں کے پارس کوکل مستس ظالموں کے پارس ظالموں کے پارس ظالموں کے پارس ورت کرس ایشو مار صدری موری چملال یار صدری ورت کرس مار صدری موری چملال کسونے یار دور مسگو میں چاہیے موری چملال یار صدری اشار ہونم شیش پھڑ رونم اشار ہونم شیش پھڑ رونم اشار ہونم شیش پھڑ رونم شیش پھڑ رونم شیش پھڑ رونم منصور کھوتی بردار صدری موری چملال یار صدری منصور کھوت بردار صدری موری چملال کسونے یار دور مسگو میں چاہیے موری چملال یار صدری کسونے عشق دور مسگو میں چاہیے موری چملال یار صدری حسن کسمانس بتراو سفالو حسن کسمانس بتراو پالو حسن کسمانس بتراو پالو بتراو پالو بتراو پالو نام لاگ سودا دار صدری موری چملال یار صدری نام لاگ سودا دار صدری موری چملال
कसमने यार दोत मस्को मचायत मूल चुमलाले मुन नार सनरी कसमने इश्क दोत मस्को मचायत मूल चुमलाले वो नार सनरी बड़ा खूबसूरत सठा रुत सठा जान स्टूडियो का माहौल बदल गया जी अस वन तुम मजरातन पे गवान सूफियान तु मजरातन पे गवान कि एडिशन मतलब बाकी मजरातन मज तम बच नगम इंशाल्लाह तो तथस वन क्या बुजुर्ग महराज नाम जोड़ा वन तो तुम ठीक अगर वन वनो क्या वक्त पत क्या बोजन तुम मजरत बात यु तुम मजरतन पे गया मुमकिन जी ये क्या जिम्मेदारी पे आसान रोजगारस मुतलिक पे नाजरीन ज़रा इंफॉर्मेशन दी और नाजरीन मोहतरम हम अभी कुछ ही लम्हात में आप तक पहुँचाएंगे गुड मॉर्निंग रोजगार। सलीम एजाज कापरा साहब जो है सुबह सवेरे पहुँच गए हैं स्टूडियो, लेकिन बात ये है और ये बात जो है मेरे जहन में आई, सुनने वाली बात है, समझने वाली बात है कि अशफाक रुद कतर आख पे जब ये पे में ज़िम्मन निकाह थी आज ये इस स्टूडियो आई, चूंकि एजाज साहब की बात हो रही थी, ये स्टूडियो आई खुदा सवाल उस में बाबडे यथ में सड़क कुन नन तथ आब खोतमुत वारी, हालांकि सड़क आजकल नहीं बनाई जा रही है और कोई हाल उस TRCS मुतल्लिकीन से हम दरख्वास्त करेंगे कि हर बार यही मसला होता है और हर बार हमारी यही दरख्वास्त रहती है कि आप जो है इस चीज़ का ज़रा ख्याल रखें। और मैं दरख्वास्त करना चाहूँगी अगर हमें सलीम एजाज कापरा साहब से मिलाया जाए ताकि हम भी रोज़गार के वसाइल ज़रा देख लें क्या कुछ है। जी नाज़रीन मोहतरम सुबह खैर, पेश खिदमत है रोजगार के हवाले से आज का गुड मॉर्निंग रोजगार। आगाज करते हैं इस इतला से, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को जम्मू कश्मीर यूटी में जूनियर एसोसिएट्स कस्टमर सपोर्ट एंड सेल्स की असामियां पूर करने के लिए अहल उम्मीदवारों से दरख्वास्तें मतलूब हैं। असामियों की कुल तादाद 35, उम्मीदवार की उम्र 20 और 28 साल के दरमियान होनी चाहिए। तालीमी काबिलियत ग्रेजुएशन, तनख्वाह का स्केल 17,900 47,920 रुपये। इस जमीन में ऑनलाइन दरखास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 27 सितंबर 2022 है। मुकम्मल जानकारी हासिल करने के लिए लॉग इन करें www.sbi.co.in। प्रिंसिपल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशंस जज गांदरबल को ड्राइवर्स की असामियां पूर करने के लिए जिला गांदरबल से ताल्लुक रखने वाले उम्मीदवारों से दरखास्तें मतलूब हैं। उम्मीदवार की बालाई उम्र की हद 40 साल मुकर्रर है। तालीमी काबिलियत उम्मीदवार मैट्रिकुलेट हो। इसके अलावा उम्मीदवार LMV HMV वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस रखता हो। ऑफलाइन दरखास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 24 सितंबर 2022 है। मुकम्मल जानकारी हासिल करने और दरखास्तें इरसाल करने के लिए पता है ऑफिस ऑफ द प्रिंसिपल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशंस जज गांदरबल। जम्मू एंड कश्मीर पब्लिक सर्विस कमीशन श्रीनगर को असिस्टेंट आर्किटेक्ट और असिस्टेंट टाउन प्लानर की असामियां पूर करने के लिए दरखास्तें मतलूब हैं। असामियों की कुल तादाद 5। असामियों की तफसील यूं है, असिस्टेंट आर्किटेक्ट 2 असामियां तालीमी काबिलियत बैचलर्स डिग्री इन आर्किटेक्चर और असिस्टेंट टाउन प्लानर 3 असामियां तालीमी काबिलियत उम्मीदवार ने बैचलर्स डिग्री इन आर्किटेक्चर या पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा या डिग्री इन टाउन एंड काउंट्री प्लानिंग किया हो। इन असामियों के लिए उम्मीदवारों की बालाई उम्र की हद 40 साल मुकर्रर है। अलबत्ता मखसूस जुमरों से ताल्लुक रखने वाले उम्मीदवारों की बालाई उम्र की हद में सरकारी कवायद के मुताबिक छूट दी जाएगी। तनख्वाह का स्केल है 50,700 1,60,600 रुपये। इस जमीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 7 अक्टूबर 2022 है। मुकम्मल जानकारी के लिए लॉग इन करें www.jkpsc.nic.in। इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस फोर्स मर्द और खवातीन उम्मीदवारों से
कांस्टेबल एनिमल ट्रांसपोर्ट की असामियां पूर्ण करने के लिए दरखास्तें तलब करते हैं। असामी की कुल तादाद 52, इनमें से 44 असामियां मर्द उम्मीदवारों के लिए और 8 असामियां खवातीन उम्मीदवारों के लिए मुख्तस रखी गई हैं। उम्मीदवारों की उम्र 18 और 25 साल के दरमियान होनी चाहिए। तालीमी काबिलियत मैट्रिकुलेशन। तनख्वाह का स्केल 21,700, 69,100 रुपये। इस जमीन में ऑनलाइन दरखास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 27 सितंबर 2022 है। मुकम्मल जानकारी के लिए लॉग इन करें www.recruitment.itbpolice.nic.in। यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू को टीचिंग और नॉन टीचिंग की मुख्तलिफ असामियां पूर्ण करने के लिए अहल उम्मीदवारों से दरखास्तें मतलूब हैं। असामियों की कुल तादाद 132, इनमें एसोसिएट प्रोफेसर्स की 54 असामियां, प्रोफेसर्स की 44 असामियां और असिस्टेंट प्रोफेसर्स की 24 असामियां शामिल हैं। जिन शोबों में ये असामियां पूर्ण की जाएंगी वो हैं बायोटेक्नोलॉजी, बॉटनी, बुद्धिस्ट स्टडीज, सेंटर फॉर हिस्ट्री कल्चर जम्मू एंड लद्दाख रीजन, केमिस्ट्री, कॉमर्स, कंप्यूटर साइंस एंड आईटी, डिपार्टमेंट ऑफ लाइफ लॉन्ग लर्निंग, डोगरी, इकोनॉमिक्स, एजुकेशन, इलेक्ट्रॉनिक्स, इंग्लिश, एनवायरमेंटल साइंस, ज्योग्राफी, जियोलॉजी, हिंदी, हिस्ट्री, लॉ डिपार्टमेंट, लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस, मैथमेटिक्स, फिजिक्स, पॉलिटिकल साइंस, साइकोलॉजी, पंजाबी, रिमोट सेंसिंग एंड GIS, संस्कृत, सोशियोलॉजी, स्ट्रेटेजिक एंड रीजनल स्टडीज, द बिजनेस स्कूल, उर्दू और ज़ूलॉजी। इन असामियों के अलावा यूनिवर्सिटी को लाइब्रेरियन की 1 असामी, डेप्टी लाइब्रेरियन की 2 असामियां, असिस्टेंट लाइब्रेरियन की 4 असामियां, असिस्टेंट डायरेक्टर स्पोर्ट्स एंड फिजिकल एजुकेशन की 1 असामी, डायरेक्टर स्पोर्ट्स एंड फिजिकल एजुकेशन की 1 असामी और डायरेक्टरेट ऑफ डिस्टेंस एजुकेशन में डायरेक्टर की 1 असामी। इस जमीन में ऑनलाइन दरखास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 30 सितंबर 2022 है। मुकम्मल जानकारी के लिए लॉग इन करें www.jammuuniversity.ac.in। स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया नई दिल्ली को परफॉर्मेंस एनालिस्ट की असामियां कॉन्ट्रैक्चुअल बुनियादों पर पूर्ण करने के लिए अहल और मौजू उम्मीदवारों से दरखास्तें मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 93। असामी की तफसील यूं है: फिजियोथेरेपिस्ट 20 असामियां, स्ट्रेंथ एंड कंडीशनिंग एक्सपर्ट्स 20 असामियां, फिजियोलॉजिस्ट 10 असामियां, साइकोलॉजिस्ट 10 असामियां, न्यूट्रिशनिस्ट 10 असामियां, एंथ्रोपोमेट्रिस्ट 13 असामियां। उम्मीदवार की बालाई उम्र की हद 40 साल मुकर्रर है। मुंतखब उम्मीदवार को फीमा 60,000 रुपये बतौर मुशाहरा दिया जाएगा। इस जमीन में ऑनलाइन दरखास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 30 सितंबर 2022 है। मुकम्मल जानकारी के लिए लॉग इन करें www.sportsauthority.of.india.gov.in। और अब आखिरी इत्तला, आर्मी वेलफेयर एजुकेशन सोसाइटी मुल्क के मुख्तलिफ जगहों पर कायम आर्मी पब्लिक स्कूल्स में PGTs, TGTs और प्राइमरी टीचर्स की असामियां पूर्ण करने के लिए ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट का इनेकाद कर रहा है। ये टेस्ट मुल्क के मुख्तलिफ मराकज के साथ साथ श्रीनगर और जम्मू के मराकज में भी बेतरतीब 5 और 6 नवंबर 2022 को लिया जा रहा है। इस जमीन में ख्वाहिशमंद उम्मीदवार अपनी रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन 5 अक्टूबर 2022 तक करा सकते हैं। मुकम्मल जानकारी के लिए लॉग इन करें www.awesindia.com। नाज़रीन मोहतरम, आज के गुड मॉर्निंग रोजगार में बस इतना ही। इंशाअल्लाह जुमेरात को रोजगार के हवाले से नई जानकारी लेकर आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। जब तक के लिए मुझे दीजिए विदा और आप देखिए गुड मॉर्निंग JNK का बाकी हिस्सा। बहुत शुक्रिया एजाज साहब। ख़वातीन और हज़रात, आप मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं अपना पसंदीदा ब्रेकफास्ट शो गुड मॉर्निंग JNK गर्म चाय की चुस्कियों के साथ आप आज का प्रोग्राम एंजॉय ज़रूर कर रहे होंगे, ये हमारी उम्मीद है। हमारे शो की जीनत आज बढ़ा रहे हैं गुलजार अहमद गनाई साहब, जो कि सीर हमदान से ताल्लुक़ रखते हैं। लुक मौसीकी से चीमन लॉय खोत यूं साथ बावान बशीर अहमद भट्ट साहब फरमाइश वातमत वारियां इंशाअल्लाह ताला करो कोशिश कि तिम वातना तहत मगर ये वन तो अख सवाल मेरे जहनस मज कि तुम फरमो पान कि गर अत लोय खोत वाबस्तगी तो तुम हेचु गेवुन, मगर ये बाज़ाब्त हारमोनियम वगैरह बजाउन ये कित गो? मे गरिक
سٹارٹ کور بہت توتامت وستس کارس أکس سۭتۍ پکان حظ مگر بہٕ حظ اوسُس تیٚلہِ وایان حظ تتھ چُمٹہٕ حظ تہٕ یُس مےٚ وستہٕ کار اوس سُہ اوس وایان ہارمونیم پتہٕ حظ کٔر کٲم تہٕ تٔمۍ یُتھُے ترٛاو تٔمِس اوس غلام نبی بٹ صٲب ناو تٔمۍ یُتھُے یہِ ترٛوو پتہٕ کٔر کٲم تہٕ مےٚ نہ حظ اوس یہِ باجہِ واجہِ تگان اتھ کُن نہ حظ اوس مےٚ تیوٗت دیانا کینٛہہ پتہٕ حظ ووتُس بہٕ گرِ یۄس مےٚ وۄنۍ گرِ چھِ خانٛدارِنۍ أمۍ حظ کٔر کٲم أمۍ حظ اوٚن باجہِ ہورٕ یورٕ کوٚرُن پونٛسہٕ ہورٕ یورٕ کوٚرُن دوٚپُن بہٕ ہسا اَنے ژےٚ بہٕ باجہِ تہٕ تٔمِس تہِ حظ اوس زبردست شوق سۄ تہِ حظ چھِ یتھ سۭتۍ زبردست سٮ۪ٹھاہ پتہٕ حظ کٔر کٲم دوٚپُن ژٕ تھاو سا یتھ پٮ۪ٹھ اتھٕ تہٕ ژٕ رلاو ہیوٗ سۄ حظ ٲس بہٕ وۄتھا ونان مگر یہِ اوس نہٕ مےٚ رلان یہِ دوٚپُن نہ حظ ژےٚ نہ حظ چھُے رلان ژٕ کر حظ کوٗشش بہٕ نہ حظ دِمے ژےٚ شۄنٛگنہٕ توٚتام یوٚتام نہٕ ژٕ اکھ پویِنٹ رلایکھ پتہٕ حظ اوس کران بہٕ کٲم أسۍ ٲسۍ 10 بجے 11 بجے کالچن کران کوٗشش یوٚتامتھ اکھ بٹنا رلیو مےٚ 2 بٹن رلے یِتھے کٔنۍ تہٕ شُکر پروردِگارس عالمیٖنس کُن کہِ مےٚ چھُ گرِکٮ۪ن ہُنٛد گۄڈنیُک ساتھ یتھ باجس منٛز تہٕ اصلی چھُ تٔمی مےٚ یتھ منٛز حصہٕ دیُتمُت أسۍ ہٮ۪کو ؤنِتھ کہِ یہِ چھُ تُہنٛدِ خاندارنہِ بالکل حظ بالکل حظ سٮ۪ٹھاہ جان اکثر اشفاق ایسا کہا جاتا ہے کہ کامیاب مرد کے پیچھے ہاتھ ہوتا ہے مثال چھِ تۄہہِ برونٛہہ کَنہِ اَسہِ ٲس فرمٲیش حظ اکھ وٲژمٕژ ماجہِ مُتعلق اگر تُہۍ کانٛہہ بٲتھ تیار تھٲیِو تُہۍ تھٲیِو یہِ تیار أسۍ یِمو لۄکُٹ مۄکُٹ وقفہٕ وٕچھِتھ انشاءاللہ جی ناظرین ایک چھوٹا سا وقفہ دیکھتے ہیں وچتو مہرین سون کیا چھ شوبان یو آر جیولرز چھ شوب لاگان یو آر جیولرز یہ ہال مارک سون برانڈڈ جیولری لیٹسٹ ڈیزائن علاوہ گارنٹیڈ بیسٹ قیمتس پر دستیاب چھ تشریف بنیو یو آر جیولرز شاہ خاص روید کدل سراب کدل سری نگر جی دوستو آپ کا پھر ایک مرتبہ استقبال ہے اس بریک کے برونٹ تہ وونمت کہ اس بوزنو تہ خوبصورت بٲتھ گلزار احمد گنائی صٲبن چھ خوبصورت بٲتھ تیار تھومت یس اس سارنی ماجن ڈیڈیکیٹ چھ کران ؤلِو بوزو یکجا بسم اللہ موجوسم سرن سر بوجی تو آئی موجی لگئی موجوسم سرن سر بوجی آئی موجی لگئی ژے سوا کُسٕے حال وَنہِ مےٚ بوزی آئی موجی لگئی موجوسم سرن سر بوجی آئی موجی لگئی ژے سوا کس حال باوے آمتاوے تھوتم ژے سوا کس حال باوے آمتاوے تھوتم ژے سوا کس حال حبیباوے آمتاوے تھوتم آمتاوے تھوتم آمتاوے تھوتم ہمہِ ماجہِ ڈولُم نِندرِ منٛز ہوشی آی موجی لگئی موجو آسان سرن سر بوجی آی موجی لگئی امہِ ماجہِ ڈولُم نِندرِ منٛز ہوشی آی موجی لگئی موجو آسان سرن سر بوجی آی موجی لگئی ژے سوا کُسٕے حال وَنہِ مےٚ بوزی آی موجی لگئی موجو آسان سرن سر بوجی آی موجی لگئی کُسٕے مےٚ شیرم یِمے موجنم کُسٕے مےٚ للمہِ وٲے یِم ستم کُسٕے مےٚ شیرم یِمے موجنم کُسٕے مےٚ للمہِ یِمے ستم کُسٕے مےٚ شیرم یِمے موجنم
Kusui me lalivem Yemai sitam Kusui me lalivem Yemai sitam Kusui me lalivem Yemai sitam سٹھا رُت سٹھا جان بہترین کلام اوس یہ چونکہ پروگرامک وقت واریاہ کم تو یم ٲخری لمحات آسان یمن ٲخری لمحاتن منٛز انشاءاللہ بوزو أسۍ اکھ فرمٲیش نیران ضروٗر تہٕ ناظریٖن پنٕنۍ ونو أسۍ یم زن أزِکۍ سٲنۍ یم مہمان چھِ یم چھِ گلزار احمد گنایی صٲب یم چھِ فوک سنگر تہٕ یمن چھِ یم سٲتھی سۭتۍ چھِ یِم چھِ بشیر احمد بٹ صٲب یم زن سیر ہمدان چھِ بالکل اشفاق میں بتانا چاہوں گی کہ شیخ دانی صٲب سے فرمائش ومید چھِ کران کہ فرمائش آسہِ یمن پسند ضرور آمٕژ آپ سب دوستوں کا بہت زیادہ شکریہ آپ کے کمنٹس ہم تک پہنچ گئے ہیں جو بھی آپ نے تعریفیں کی ہے پروگرام کی اور ہمارے آج کے مہمان کی آپ کا بہت بہت شکریہ اس طرح سے اپنا پیار جو ہے ہم تک پہنچاتے رہیے گا اسہِ ٲس اکھ فرمائش تھٲمٕژ پینڈنگ تو سۄ فرمائش چھِ کہ یُس تُہۍ مٲنٛزِ رٲژ پٮ۪ٹھ کانٛہہ بٲتھ چھِ واتناوان لُکن تام أسۍ تہِ کرو کوٗشِش پننٮ۪ن ناظریٖنن تام واتناوو یہِ روزِ سانہِ پروگرامٕچ ٲخری ڈٲلۍ تُہۍ تھٲیِو ژھٲنڈِتھ أسۍ تھاوو اجازت ہے ناظرین محترم کچھ لمحات بچے ہیں آپ ہمیں اجازت دیں اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں اور دیکھتے رہیں اپنا پسندیدہ بریک فاسٹ شو نام ہے جس کا گڈ مارننگ جے جی Ate bahai gatsai variu lage moji mene buzam akhri salam bahai gatsai variu lage moji mene buzam akhri salam sop kartai vadlas ki khoshi haroji mene buzam akhri salam Bahai gatsai variu lage moji mene buzam akhri salam Tam vakt moji yadai me karzam Yem vakt padkhai darud o namaz Tam vakt moji yadai karzam Yem vakt padkhai darud o namaz Gar chü ye Kur'an şok sanay parijam Mene bujjam akhri salam Bahai gatsai variu lage moji Mene bujjam akhri salam Gar chü ye Kur'an şok sanay parijam Mene bujjam akhri salam Bahai gatsai variu lage moji mene bujjam akhri salam huk bad zama kal ke monmai sir potan thaijam imyon irad huk bad zama kal ke monmai sir pot thaijam imyon irad taw myoni zanai karijam mene bujjam akhri salam Bahai gatsai variu lage moji mene bujjam akhri salam taw myoni zanai karijam mene bujjam akhri salam Bahai gatsai variu lage moji mene bujjam akhri salam Sop kartai vadnas khoshi khalai roji mene bujji akhri salam Bahai gatsai variu lage moji mene bujjam akhri salam